उसने पूछा जनाब कैसे हो, इस खुशी का हिसाब कैसे। ये शेर मुझे इसलिए याद आ गया कि आज की इस यादगार, बावकार और शानदार महफिल मुशायरा की सदारत मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज। जनाब वाजिद अमीर, जनाब अमार इकबाल, जनाब इफ्तिखार हैदर और दीगर तमाम अहबाब, अजीज फैसल साहब, मदर नियाजी साहब कि एक कहकशां है मुशायरे का। आप देखिए शुरू कहां से हुआ, जौराबाद से होता हुआ शाहपुर पहुंच गया, फिर उसके बाद होता होता मियां वाली, वहां इसने अच्छा खासा पड़ाव किया, फिर उसके बाद ये मुशायरा कराची चला गया, अमार इकबाल ने समा बांधा और फिर उसके बाद मुशायरा लाहौर पहुंच गया। वाजिद अमीर साहब की मोहब्बतें अशार की सूरत में हमें नसीब हुई। और सबसे जो अहबाब ने बात की और जो तंजीम है उसका नाम भी कराची से आया, जॉन एलिया की किताब से आप लोगों ने लिया, बहुत खूबसूरत नाम है। तो मुझे जो बात खास तौर पे कहनी है और उसकी तरफ वाजिद अमीर साहब ने भी इशारा किया है कि नौजवानों ने खास तौर पर यहाँ खुशाब और शाहपुर के और मियां वाली के नौजवानों ने अपनी उम्र से बड़े शेर करे। कुछ देर पहले मुशायरे से पहले वालिद अमीर साहब को मैं नातिक लखनवी का एक शेर मैंने उन्हें सुनाया है, मैं आपकी नजर भी करता हूं कि है वही दीवाने मतबूआ मेरा, है वही दीवाने मतबूआ मेरा, जिस कदर लोगों को नातिक याद। तो मैं ये पूरे वसूख से कहता हूं कि आज के मुशायरे में जो अशार पढ़े गए इनमें से सैकड़ों ऐसे हैं कि जिन्हें मैं याद करना चाहूंगा। शुआरा कि इसमें से बेशुमार, जैसे कहते हैं मीर के 72 निश्तर, तो मेरे ख्याल में यहाँ सर 72 से ज्यादा निश्तरों वाला मामला है। और ऐसी शायरी को सुनकर ये यकीन और पुख्ता हो जाता है कि अभी मेरे ख्याल अल्लाह ताला शायरों से मायूस नहीं तो मैं भी चंद अशार हिद्दत और हफ्स पे तनकीद नहीं कर सकते, हिद्दत और हफ्स पे तनकीद नहीं कर सकते, क्यों हम ऐसा मेरे खुर्शीद नहीं कर सकते, हिद्दत और हफ्स पे तनकीद नहीं कर सकते, क्यों हम ऐसा मेरे खुर्शीद नहीं कर सकते। और करनी पड़ जाए वजाहत पे वजाहत, लेकिन करनी पड़ जाए वजाहत पे वजाहत, लेकिन हम तेरी बात की तरदीद नहीं कर सकते। करनी पड़ जाए वजाहत पे वजाहत, लेकिन हम तेरी बात की तरदीद नहीं कर सकते। दो शेर और, ये आईनों के हैं या नक्श मेरे, ये आईनों के हैं या नक्श मेरे, बिगड़ते जा रहे हैं अक्स मेरे, बिगड़ते जा रहे हैं अक्स मेरे। और महो अंजुम की गर्दिश से मुझे क्या, महो अंजुम की गर्दिश से मुझे क्या, मेरे अंदर है जारी रक्स मेरे, मेरे अंदर है जारी रक्स मेरे। और मेरा यकीन कहीं था, मेरा गुमान कहीं, मेरा यकीन कहीं था, मेरा गुमान कहीं, मैं खो गया इन्हीं दोनों के दरमियान कहीं, मैं खो गया इन्हीं दोनों के दरमियान कहीं। और सुखनतराल हुआ हूं मैं अपने दिल के खिलाफ, सुखनतराल हुआ हूं मैं अपने दिल के खिलाफ, चिपक न जाए मेरे नुत्क से जुबान कहीं, चिपक न जाए मेरे नुत्क से जुबान कहीं। और इसीलिए तो कभी मुजतमे न हो पाया, इसीलिए तो कभी मुजतमे न हो पाया, मेरा ज़मान कहीं था मेरा मकान कहीं, इसीलिए तो कभी मुजतमे न हो पाया, मेरा ज़मान कहीं था मेरा मकान कहीं।
اور بوڑھے کمزور والدین کے ساتھ، بوڑھے کمزور والدین کے ساتھ میں جی رہا ہوں، بوڑھے کمزور والدین کے ساتھ جی رہا ہوں میں کتنے چین کے ساتھ، بوڑھے کمزور والدین کے ساتھ جی رہا ہوں میں کتنے چین کے ساتھ، اب چکا چوند میں نہیں ملتی، اب چکا چوند میں نہیں ملتی، روشنی تھی جو لالٹین کے ساتھ، بوڑھے کمزور والدین جی رہا ہوں میں کتنے چین کے ساتھ، اب چکا چوند میں نہیں ملتی، روشنی تھی جو لالٹین کے ساتھ، اور کنجے حیرت سے چلے دشتے زیاں تک لائے، غزل کے چند اشعار، کنجے حیرت سے چلے دشتے زیاں تک لائے، کون لا سکتا ہے ہم دل کو جہاں تک لائے، کنجے حیرت سے چلے دشتے زیاں تک لائے، کون لا سکتا ہے ہم دل کو جہاں تک لائے، ٹھیک ہے چشمے تغافل یہ تیری دین سہی، ٹھیک ہے چشمے تغافل یہ تیری دین سہی، تاب زخموں کی مگر کوئی کہاں لائے، ٹھیک ہے چشمے تغافل یہ تیری دین سہی، تاب زخموں کی مگر کوئی کہاں تک لائے، اور آنکھ بھی نہ تھی کسی دشتے تپاں کی صورت، آنکھ بھی نہ تھی کسی دشتے تپاں کی صورت، ہم اسے سلسلہ آب رواں تک لائے، آنکھ بھی نہ تھی برکے تپاں کی صورت، ہم اسے سلسلہ آب رواں تک لائے، اور چل نکلتی ہے تو پھر لب پہ بھی آ جاتی ہے، چل نکلتی ہے تو پھر لب پہ بھی آ جاتی ہے، لانے والے کی یہ مرضی ہے جہاں تک لائے، لانے والے کی یہ مرضی ہے جہاں تک لائے، اور تجھ کو جو چاہیے بے خوف و خطر لیتا جا، تجھ کو جو چاہیے بے خوف و خطر لیتا جا، کون کافر ہے کہ جو دل میں گماں تک لائے، تجھ کو جو چاہیے تجھ کو جو چاہیے بے خوف کر لیتا جا، کون کافر ہے کہ جو دل میں گماں تک جائے، کنجے حیرت سے چلے دشتے زیاں تک لائے، کون لا سکتا ہے ہم دل کو جہاں تک لائے، اور آخر میں دو شعر، اس کی آواز کان پڑ جائے، اس کی آواز پتھروں میں بھی جان پڑ جائے، اس کی آواز کان پڑ جائے، پتھروں میں بھی جان پڑ جائے، اور مسکرا کر اگر وہ دیکھے تو آئینے پر نشان پڑ جائے، اس کی آواز کان پڑ جائے، پتھروں میں بھی جان پڑ جائے، مسکرا کر اگر وہ دیکھے تو آئینے پر نشان پڑ جائے۔ ایک دفعہ سر مزاح، تھوڑا سا مزاح سر، مشاعرے کا ماحول بنائے، چلے گھر میں ضرور سر رانا برادری کے ایک ہے، ایک سمبل ہے ایک برادری کو سمبل آپ کی نظر، تو رانا برادری نے اسے پسند کیا، مجھے زیادہ اچھا یہ لگا کہ رانا برادری نے، ورنہ مطلب بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ جا کے دبکا مار دیتا ہوں سر، رانا برادری میں شادیاں عموماً باہر یہ لوگ نہیں کرتے، تو اس حوالے سے نظم ہے شرائط رشتہ، گنجا ہو یا کانا ہو، گنجا ہو یا کانا ہو، لڑکا لیکن لڑکا ہو، گنجا ہو یا کانا ہو، لڑکا لیکن لڑکا ہو، چاہے بھوکا مارا ہو، لڑکا لیکن لڑکا ہو، کوٹھی اور مکان نہیں، کوٹھی اور مکان نہیں، اس کا کچھ ارمان نہیں، چاہے
चाहे तंबू ताड़ा हो, कोठी और मकान नहीं, इसका कुछ शर्मान नहीं। चाहे तंबू ताड़ा हो, लड़का लेकिन राणा हो, और शहजादों सी शक्ल न हो, पढ़े लिखों सी अकल न हो। शहजादों सी शक्ल न हो, पढ़े लिखों सी अकल न हो, पेट उसका हिंदवाड़ा हो, पेट उसका हिंदवाड़ा हो, लड़का लेकिन राणा हो, और चाल चलन भी ठीक न हो, नेकी के नजदीक न हो। चाल चलन भी ठीक न हो, नेकी के नजदीक न हो, थाने आना जाना हो, लड़का लेकिन राणा हो। थाने आना जाना हो, लड़का लेकिन राणा हो। आए वो आजादी से, जिसका पिछली शादी से, आए वो आजादी से, जिसका पिछली शादी से, चाहे एक न्याणा हो, चाहे एक न्याणा हो, लड़का लेकिन राणा हो। और पास हो या हो दूर कहीं, जगह की कोई कैद नहीं। पास हो या हो दूर कहीं, जगह की कोई कैद नहीं। लंदन हो लंदन